स्टूडेंट्स वेलकम टू साइंस एकेडमी। जी स्टूडेंट्स, अगला टॉपिक है एनर्जी चेंजेस इन द केमिकल रिएक्शन कि किसी भी केमिकल रिएक्शन में एनर्जी चेंजेस कैसे होती हैं। कोई भी सब्सटेंट है वो एनर्जी ही उसकी वो पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ एनर्जी है जिसकी वजह से उसका स्ट्रक्चर जो है वो स्टेबल रहता है। अगर उसमें कोई एनर्जी चेंजेस आ रही हैं तो इसका मतलब है उसके अंदर कोई केमिकल रिएक्शन हो रहा है जिसकी वजह से उसमें कोई केमिकल चेंज आ जाएगी और वो चेंज हो जाएगा। अब केमिकल रिएक्शन होते हुए एनर्जी चेंजेस कैसे आ सकती है, यहाँ तो केमिकल रिएक्शन के दौरान एनर्जी एब्जॉर्ब होगी या रिलीज होगी। तो इस बेस पे इन रिएक्शंस को आप जो है वो 2 टाइप्स में कन्वर्ट करते हैं। अब केमिकल रिएक्शन होते हुए या तो एनर्जी एब्जॉर्ब होगी या रिलीज होगी। एनर्जी एब्जॉर्ब हो या रिलीज हो तो उस बेस पे इन रिएक्शन को 2 टाइप्स में कन्वर्ट किया गया है। नंबर 1 इज द एक्सोथर्मिक रिएक्शन एंड नंबर 2 इज द एंडोथर्मिक रिएक्शन। बात करते हैं हम पहले एक्सोथर्मिक रिएक्शन की। अब यहाँ पे आपने याद रखना है एक्सो का मतलब होता है आउट, आउटसाइड। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन वो रिएक्शन होंगे कि जिसमें हीट रिलीज हो या आउट हो जाए, बाहर चली जाए। तो एक्सो मीन आउटसाइड एंड थर्म मीन हीट। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन आर दोज रिएक्शन ड्यूरिंग विच हीट इज रिलीज्ड बाय द सब्सटेंट एंड सराउंडिंग बिकम हॉट। तो एक्सोथर्मिक वो रिएक्शन है कि जिसमें हीट रिलीज होगी जिसकी वजह से सराउंडिंग जो है गर्म हो जाएगी। बर्निंग इज द कॉमन एग्जांपल ऑफ द एक्सोथर्मिक रिएक्शन। तो मोस्ट कॉमन एग्जांपल जो एक्सोथर्मिक की है वो बर्निंग है। जब भी आप किसी चीज को जलाते हैं आपको हीट फील होती है, वो एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन की मिसाल होगी। इसी तरह फॉसिल फ्यूल, कोल, ऑयल, नेचुरल गैस जिनको भी जलाया जाता है तो ये हीट रिलीज करते हैं। जैसे यहाँ पे देखें, कार्बन जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी और साथ में हीट रिलीज होगी। इसी तरह मीथेन गैस ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है, कार्बन डाइऑक्साइड बनती है वाटर और साथ में हीट है। इसी तरह आयरन जब सल्फर के साथ रिएक्ट करेगा, आयरन सल्फाइड और हीट। तो ये सब के सब जो है वो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस की एग्जांपल है कि ऐसे रिएक्शन के जब वो परफॉर्म हो तो उसमें हीट रिलीज हो और ये हीट जो है वो आपके एनवायरनमेंट को गर्म कर देती है। तो इन रिएक्शंस को हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। अब यहाँ पे क्या है, फायरवर्क आल्सो द एग्जांपल ऑफ द एक्सोथर्मिक रिएक्शन, सराउंडिंग बिकम हॉट ड्यूरिंग द एक्सोथर्मिक रिएक्शन। यहाँ पे फायरवर्क्स हैं, ये जितने भी ये फायरवर्क्स हो रहे हैं तो इसमें हीट रिलीज होती है जिसकी वजह से एनवायरनमेंट में गर्म हो जाता है। तो ये एक्सोथर्मिक रिएक्शंस की एग्जांपल्स हैं। एक्सोथर्मिक रिएक्शंस को एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे देखें जी, एक एक्टिविटी है। आपका अपरेटस उसमें क्या है, बीकर लेना है और उसमें अनस्लेक्ड लाइम और वाटर लेना है। अनस्लेक्ड लाइम जो है वो कैल्शियम ऑक्साइड को कहा गया है। टेक अ बीकर एंड फिल इट विद हाफ विद वाटर, ऐड सम अनस्लेक्ड लाइम यानी कैल्शियम ऑक्साइड इन द बीकर एंड स्टीर इट। आफ्टर 20 और 30 सेकेंड टच द आउटर साइड ऑफ द बीकर। आपने क्या किया, केमिकल रिएक्शन अब किसमें हुआ कि पानी लिया, उसमें कैल्शियम ऑक्साइड को जब ऐड किया, अब केमिकल रिएक्शन होगा, उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, साथ में क्या है जी, हीट रिलीज हो रही है। हीट रिलीज हो रही है, ये प्रोडक्ट्स में लिखी गई है। तो इसका मतलब है कि इस केमिकल रिएक्शन में हीट रिलीज हो रही है, तो ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन की मिसाल है। अब यहाँ पे देखें, आप अपने इन्फ्रेंस या अपने रिजल्ट को कैसे बनाएंगे, व्हाट डू यू फील। आज यहाँ पे केमिकल रिएक्शन होगा, हीट रिलीज हो रही है, तो इसका मतलब है ये बीकर और इसके सराउंडिंग जो है वो गर्म हो जाएंगे। तो आप क्या फील करेंगे कि बीकर जो है वो हीट अप हो जाएगा। और व्हाट डज इट हैपन, सो कि क्यों हुआ है, क्योंकि ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है और एक्सोथर्मिक रिएक्शन में हीट रिलीज होती है, तो इस वजह से ये ऐसा होगा। अगले रिएक्शंस की तरफ आते हैं हम, एंडोथर्मिक रिएक्शन। एंडो का मतलब होता है इनसाइड और थर्म का मतलब हीट। ऐसे रिएक्शन की जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो, इनको हम बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन। द रिएक्शंस ड्यूरिंग विच हीट इज एब्जॉर्ब्ड बाय द सब्सटेंस from surrounding are called the endothermic reaction. Thermal decomposition of the calcium carbonate to produce carbon dioxide on a commercial scale is an endothermic reaction. क्या क्या गया है कि कोई ऐसे रिएक्शन जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो उनको हम एंडोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। एग्जांपल देखें जी, कैल्शियम कार्बोनेट हीट एब्जॉर्ब करता है और कैल्शियम ऑक्साइड में चेंज हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, तो ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन की मिसाल है। अगर आप सिंपली देखें तो जैसे आप पानी को गर्म करते हैं तो वो पानी भी गर्म होने के बाद बुखारात में चेंज होता है, तो ये भी उसके एंडोथर्मिक रिएक्शन की एक मिसाल हो जाएगी। अब यहाँ पे एक्टिविटी दी गई है कि एक्टिविटी में क्या कहा गया है कि बीकर लें, उसमें सोडियम कार्बोनेट के सोल्यूशन लेना है और कैल्शियम क्लोराइड का सोल्यूशन और थर्मामीटर इसलिए कहा गया है कि ताकि आप टेम्परेचर चेक कर लें। टेम्परेचर से आपको आइडिया हो जाएगा कि टेम्परेचर पहले से कम हुआ है या ज्यादा हुआ है, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक। टेक अ स्मॉल बीकर एंड फिल इट हाफ विद द सोडियम कार्बोनेट सोल्यूशन। सोडियम कार्बोनेट सोल्यूशन से इसमें फिल किया है। इंसर्ट अ थर्मामीटर इन द सोल्यूशन एंड नोट डाउन द टेम्परेचर। आपने रिएक्शन करने से पहले क्या किया कि सिर्फ बीकर में पानी लिया और इसमें सोडियम कार्बोनेट सोल्यूशन डाला और साथ में थर्मामीटर की मदद से इसका टेम्परेचर चेक कर लिया। फिर आपने दूसरा स्टेप में क्या किया कि मिक्स कैल्शियम क्लोराइड सोल्यूशन इन इट। पहले सिर्फ आपके पास कौन सा सोल्यूशन था, सोडियम कार्बोनेट का, और आपने इसमें कैल्शियम क्लोराइड ऐड कर देना है। जब आप इसमें कैल्शियम क्लोराइड ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा कि कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा और साथ में सोडियम क्लोराइड बनेगा। लेकिन
لیکن ساتھ ہی اس سولوشن کا ٹمپریچر جو ہے ڈاؤن ہو جائے گا, کم ہو جائے گا. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس نے ہیٹ ایبزارب کر لی ہے. تو what do you observe کہ اس ریئیکشن میں یہ ہیٹ کو ایبزارب کرے گا. اور اس طرح ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ اینڈوتھرمک ریئیکشن ہے, اور اینڈوتھرمک ریئیکشن میں یہ ہیٹ اپنے اندر لے جاتا ہے, یہ اس کو ایبزارب کر لیتا ہے, جس کی وجہ سے سراؤنڈنگ کا ٹمپریچر جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. یہاں پہ کچھ اینڈوتھرمک ریئیکشن کی اور مثالیں دی گئی ہیں. فارمیشن آف نائٹرک آکسائڈ فرام دا نائٹروجن آکسیجن اینڈ ہائیڈروجن آئوڈائڈ فرام دا ہائیڈروجن اینڈ آئوڈین آر ایگزامپل آف دی اینڈوتھرمک ریئیکشن. جیسے نائٹروجن ہے وہ ریئیکٹ کرے گی آکسیجن کے ساتھ, اس میں ہیٹ ابزارب ہوگی اور نائٹرک آکسائڈ بنے گا. اسی طرح ہائیڈروجن جب آئوڈین کے ساتھ ریئیکٹ کرے گی, ہیٹ ابزارب ہوگی تو ہائیڈروجن آئوڈائڈ بنے گا, اور یہ سب جو ہے وہ اینڈوتھرمک ریئیکشنز کی ایگزامپل ہے. اب آ جاتا ہے جی امپورٹنس آف ایکزوتھرمک ریئیکشن کی. ایکزوتھرمک ریئیکشنز کی امپورٹنس کیا ہے, یہ آپ کی ڈیلی لائف میں کہاں کہاں پہ یوز ہوتے ہیں. تو دیکھیں ایکزوتھرمک ریئیکشن ہیو دا گریٹ امپورٹنس ان اور ڈیلی لائف. دے آر ایکسٹینسولی یوز ان فلفل اور نیڈ آف ہیٹ انرجی فار ویریئس پرپس. آپ کی زندگی میں جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں اس میں آپ کو انرجی کی ضرورت پڑتی ہے. تو ہیٹ ریلیز ڈیورنگ دا برننگ آف فیول ایٹ اوور ہوم از یوز فار کوکنگ فوڈ. تو کوکنگ فوڈ یا اپنی باڈیز کو یا اپنے رومز کو وارم اپ کرنے کے لیے آپ کو ہیٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ ہیٹ کہاں سے آ رہی ہے؟ ایکزوتھرمک ریئیکشن سے آ رہی ہے. اسی طرح heat released during the burning of the petrol or diesel in the vehicle engine increase the pressure of the products या gases to push and move the piston in the cylinder, and this force of piston turns the wheel and make the vehicle move. تو یہاں پہ جو آپ کی گاڑیاں چلانے کے لیے ان کے اندر پیٹرول یا ڈیزل ڈالا جاتا ہے تو اس میں بھی ایکزوتھرمک ریئیکشن ہوتا ہے, جس کی ہیٹ کی وجہ سے وہ پسٹن سلنڈر کی طرف موو کرتا ہے اور ہماری وہیکل کو موو کرنے میں مدد دیتا ہے. اسی طرح جی تھرمل پاور اسٹیشن ہے جہاں پہ الیکٹریسٹی جنریٹ کی جاتی ہے. تھرمل کا ہمیں پتہ ہے مطلب ہیٹ ہے, تو تھرمل پاور اسٹیشن وہاں ہے جہاں پہ ہیٹ یوز کرتے ہوئے الیکٹریسٹی جنریٹ کی جاتی ہے. پھر اسی طرح ڈائجیشن آف فوڈ ان اور باڈی, کہ ہماری باڈی میں جو خوراک ڈائجسٹ ہوتی ہے وہ ہماری باڈی کو وارم اپ کرتی ہے, ہمیں انرجی دیتی ہے, جس کی وجہ سے ہم زندہ ہیں. تو یہ ایک ایکزوتھرمک ریئیکشن کی مثال ہے. Ignition of dynamite and gunpowder also highly exothermic reaction and term as the explosion. تو explosion بھی جو exothermic reaction کی مثال ہے. تو اس طرح کے explosion جو ہے وہ blasting in mines میں یوز ہوتے ہیں. blasting in mines جہاں پہ دیکھیں جو mines ہوتی ہیں جہاں سے آپ نے کوئی نمکیات یا معدنیات وغیرہ حاصل کرنے ہیں تو وہاں پہ بلاسٹنگ کی جاتی ہے, تو ان کی توڑ پھوڑ کی جاتی ہے ان ڈائنامائٹس کو یا ان ایکسپلوژنز کو یوز کرتے ہوئے. تو یہ سب کی سب جو ہے وہ ایکزوتھرمک ریئیکشن کی مثالیں ہیں جو ہماری ڈیلی لائف میں ہمارے یوزفل پرپس کے لیے یوز ہو رہی ہیں. اسی طرح آتا ہے جی امپورٹنس آف دی اینڈوتھرمک ریئیکشن کے. اینڈوتھرمک ریئیکشنز کی کیا مثال ہے, یہ کہاں کہاں پہ یوز ہو رہے ہیں. دا کوکنگ آف این ایگ از جنرلی کنسیڈرڈ دا فزیکل چینج سنس نو کیمیکل بانڈ آر بروکن ان دی پروسیس. دا انوائنڈنگ آف دی پروٹین ڈی نیچوریشن ڈیورنگ کوکنگ از این اینڈوتھرمک پروسیس. کہ جب آپ انڈا بوائل کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہے انڈا بوائل ہونے کے بعد وہ اپنی ہارڈ فارم میں آ جاتا ہے. حالانکہ وہ ایک کیمیکل ریئیکشن نہیں ہے, صرف اس کی فزیکل چینج ہے, لیکن اس نے ہیٹ ابزارب کی ہے, تو اس لیے یہ ایک اینڈوتھرمک ریئیکشن میں اس کو بتا دیا گیا ہے کہ اس میں اس کی پروٹین جو ہے وہ ڈی نیچوریشن ہو جاتی ہے, وہ اپنی ڈیفرنٹ فارم میں آ جاتی ہے. سملرلی ایویپوریشن اور لیکوڈ واٹر از این اینڈوتھرمک پروسیس, کہ واٹر کو ایویپوریٹ ہونے کے لیے ہیٹ ابزارب کرنا پڑتی ہے, تو یہ بھی اینڈوتھرمک ریئیکشن کی مثال ہے. دس پروسیس از یوزڈ ٹو کریٹ دا کولنگ ان روم ود دا ہیلپ آف دی روم کولرز. تھرڈ جو ایگزامپل دی گئی یہاں پہ کولڈ پیک کنٹین دا لیکوڈ واٹر, ان سائڈ دا واٹر دیر از دا پلاسٹک بیگ کنٹیننگ دا امونیم نائٹریٹ. اب یہاں پہ جو کولڈ پیک جو یوز کیے جاتے ہیں اس میں واٹر کے ساتھ کیا ہوتا ہے, بیگ میں امونیم نائٹریٹ ہوتا ہے. جب کولڈ پیک کو یوز کرنا ہوتا ہے تو اس کے اندر واٹر اس امونیم نائٹریٹ کے ساتھ مکس ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے یہ ہیٹ ابزارب کرتا ہے اور اس کی ریئیکشن کی وجہ سے اس کا ٹمپریچر کم ہو جاتا ہے اور تقریباً 35 فارنہائٹ تک جو ہے وہ گر جاتا ہے. تو یہ ایک اینڈوتھرمک ریئیکشن کی مثال ہے. اور یہ کولڈ پیک کہاں پہ یوز ہوتے ہیں, یہ انجریز کو ٹریٹ کرنے کے لیے یوز ہوتے ہیں, تو ٹریٹ دا انجریز ڈیورنگ دا اسپورٹ ایکٹیویٹیز. تو اس طرح یہ جس طرح ایکزوتھرمک ریئیکشن جو ہماری لائف کے لیے ہیں کہ ان کی امپورٹنس ہے وہ اہم ہے, اسی طرح اینڈوتھرمک ریئیکشن بھی لائف کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ ہمارے لیے یوز ہو رہے ہیں, ہمیں فائدہ دے رہے ہیں. جی اسٹوڈنٹس, اگر آپ کو میرا لیکچر سمجھ آیا ہے تو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل جائے. اور اگر آپ نے کوئی کویسچن کرنا ہے تو کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو.